अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, थंबनेल से आपको ये मालूम हो ही गया होगा कि आज हम फैमिली या ख़ानदान के बाब का दूसरा पार्ट यानी दूसरा हिस्सा डिस्कस करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। पिछले वीडियो में हमने अपनी फैमिली, मनु की फैमिली और अम्मी खाला की फैमिली का शजरी खाके की नज़रसानी की थी। अब आप ये पिक देखें जो मनु के दोस्त की फैमिली है और ये एक मुश्तरक फैमिली है, और इसके बारे में आप जो इजहार करना चाहते हैं यानी आपकी राय के लिए यहाँ पर जगह दी गई है। आप जो महसूस करते हैं मुश्तरक फैमिली के बारे में, आप जो महसूस करते हैं, मुशाहिदा करते हैं, इसको आप यहाँ पर तफसीलन दर्ज करें। इसके बाद यहाँ पर एक जुदूल दिया गया है जिसमें यह हिदायत दी गई है कि अब आप मेरी यानी मनु की, आपकी जो हमने शजरी खाका बनाया था हमारी फैमिली का वो, और दोस्त की यानी जो यहाँ पर पिक्चर दिया गया है उसका, दोस्त की फैमिली में पाए जाने वाली इकसानियत और फ़र्क को दर्ज कीजिए। तो इसके लिए यहाँ पर दो कॉलम्स दिए गए हैं, इकसानियत वाला एक कॉलम और फ़र्क वाला। तो इन तीनों फैमिलीज़ में इकसानियत यानी आम पॉइंट्स, जनरल पॉइंट्स कौन से हैं, इन्हें यहाँ पर इकसानियत के कॉलम में दर्ज करना है, और जो फ़र्क है, इनमें जो डिफरेंस है उसे यहाँ पर फ़र्क के कॉलम में दर्ज करना है। तो चलिए पहले इकसानियत के कॉलम में दर्ज करते जाते हैं कि ये तीनों फैमिलीज़ जो है मुश्तरक फैमिली हैं, ठीक। इसके बाद यहाँ पर फैमिली में बच्चे और माँ बाप हैं, इसी तरह दादा दादी हैं, और इन फैमिलीज़ में रिश्तेदारी है, ठीक है ना। इसी तरह चलिए अब फ़र्क देखते हैं कि फ़र्क जो है फैमिली मेम्बर्स का फ़र्क है। यहाँ पर मुश्तरक फैमिली में ज़्यादा फैमिली मेम्बर्स होते हैं, जबकि इनफरादी फैमिली में कम फैमिली मेम्बर्स, या फिर डिफरेंस हो सकता है, एक फैमिली में 10 और एक फैमिली में 4 या फिर 6, इस तरह का। दूसरा है पीढ़ियाँ, पीढ़ियों में भी फ़र्क पाया जाता है क्योंकि मुश्तरक फैमिली में कई पीढ़ियाँ होती हैं, 4 या 3, लेकिन इनफरादी या दूसरी फैमिलीज़ में पीढ़ियाँ कम हो सकती हैं। मुश्तरक फैमिली चाहे हो तो भी पीढ़ियाँ कम हो सकती हैं, तो इसलिए फ़र्क जो है पीढ़ियाँ का है, और इसी तरह घर का है, और साथ ही शजरी खाके का है। देखिए हर फैमिली का शजरी खाका अलग अलग होता है, तो इसलिए शजरी खाके का भी यहाँ पर फ़र्क हो सकता है। तो इस तरह हम ये टेबल मुकम्मल कर सकते हैं। इस जुदूल के बाद एक और जुदूल है जिसमें हिदायत है कि गणेश की मुश्तरका फैमिली है। अपने साथियों से तबादला ख्याल करते हुए इस फैमिली की खूबियाँ और ख़ामियाँ दर्ज कीजिए। यानी डायरेक्टली हमें ये सवाल किया जा रहा है कि मुश्तरक फैमिली की खूबियाँ क्या हैं और ख़ामियाँ क्या हैं। चलिए दर्ज करते जाते हैं। पहले खूबियाँ लिखेंगे कि मुश्तरक फैमिली में जज्बाती हिमायत मिलती है, चाहे वो कोई भी फैमिली मेम्बर क्यों ना हो, उसे जज्बाती हिमायत मिलती है फैमिली मेम्बर्स की। दूसरा जो है माली इमदाद हासिल होती है। तीसरा बड़ों की इज़्ज़त करना सीखते हैं, मुश्तरका फैमिली में ख़ासकर बड़ों की इज़्ज़त करना सीखते हैं। और इसी तरह एक और पॉइंट को हम यहाँ पर जोड़ेंगे कि यहाँ पर यानी मुश्तरक फैमिली में बाँट कर खाने की एक आदत होती है, ठीक। अब चलिए ख़ामियों पर नज़रसानी करते हैं। मुश्तरक फैमिली में यूँ तो ख़ामियाँ कम होती हैं, लेकिन फिर भी जो गिने चुने हैं उसे यहाँ पर दर्ज करने की कोशिश करेंगे कि यहाँ पर माली मसाइल होती हैं। यानी मिसाल के तौर पर अगर कोई एक बंदा कमा रहा है, वो काम कर रहा है, तो उसी पर पूरी फैमिली डिपेंड होती है, इसलिए यहाँ पर माली मसाइल ज़्यादा हो सकते हैं। इसके अलावा हसद हो सकता है फैमिली मेम्बर्स में, क्योंकि फैमिली मेम्बर्स ज़्यादा होते हैं, एक दूसरे को प्यार देना ये सब हो सकता है कम या ज़्यादा हो, तो इसलिए यहाँ पर हसद की भी गुंजाइश हो सकती है। इसके अलावा ज़िम्मेदारी बढ़ती है, यानी ज़िम्मेदारी कईयों पर ज़्यादा होती है और कईयों पर कम होती है, तो इम्बैलेंस क्रिएट होता है यहाँ पर। इसके अलावा छोटे से काम के लिए बड़ा ख़र्च भी हो जाता है इस फैमिली में, यानी मुश्तरका फैमिली में अगर छोटा फंक्शन भी हो ना तो ख़र्चे जो है बड़े हो जाते हैं। इस तरह यहाँ पर खूबियाँ और ख़ामियाँ हैं। पर्सनली अगर देखें तो मुश्तरका फैमिली में जो है खूबियाँ ज़्यादा होती हैं ख़ामियों की बजाय, ठीक। इसके बाद मनु एक और फैमिली का यहाँ पर जिक्र कर रहा है जो उसके दोस्त की फैमिली है, और उसकी माँ का कहना है, उसकी दोस्त की माँ का कहना है कि मैं एक बड़े ख़ानदान में परवरिश पाई हूँ
میرے خاندان میں 25 افراد ہیں. گھر کا ہر فرد بچوں کی پرورش اور دیکھ بھال کی ذمہ داری لیتا ہے. جب میں چھوٹی تھی دادی اماں ہمارے مزے کی کہانیاں سنایا کرتی تھی. دادی اماں ہمیں دوسروں سے حسن سلوک کرنے کا طور طریقہ بتلاتی تھی. لیکن اب میری فیملی میں صرف شوہر اور 2 بچے ہیں. میرے شوہر جو اب ہسپتال میں بھرتی ہیں ان کے لیے کھانا مجھ کو لے جانا ہے. اب میں بچوں کو کہاں چھوڑوں؟ اس کے جواب میں رضیہ جو ان کی پڑوسن ہیں وہ کہتی ہیں کہ فکر مت کرو، اپنے چھوٹے بچوں کو میرے گھر چھوڑ جاؤ، میں ان کی دیکھ بھال کروں گی. پڑوسی ہوتے ہوئے ہم کو ایک دوسرے کی مدد کرنی چاہیے. تو اس طرح پڑوسی بھی ہمارے فیملی ممبرز کی طرح ہیں جو ہماری مدد کرتے ہیں. یہ ایکسٹینڈڈ فیملی ممبرز یعنی ہمارے پڑوسی ہماری کس طرح مدد کرتی ہیں، یہاں پر ایک جدول دیا گیا ہے اور پوائنٹس بھی دیے گئے ہیں. ان پوائنٹس کو ہمیں میری فیملی والے اور دوسرے یعنی ہمارے پڑوسی، ہمارے دوست، ہمارے استاد ہو سکتے ہیں، تو ان کو یہاں پر لکھنا ہے. چلیے دیکھیں ایک ایک کر کے لکھتے ہیں. پہلے دیکھیں دیکھ بھال اور حفاظت کرتے ہیں، یہ تو ہمارے فیملی ممبرز کرتے ہیں اس لیے ہم اسے میری فیملی والے میں درج کریں گے. دوسرا ہے ضروری تعلیم فراہم کرنا، یہ بھی میری فیملی والے. کھانا غذا کے لیے سودا سلف فراہم کرنا، یہ بھی جو ہے میری فیملی والے. اسباق پڑھاتے ہیں، ہو سکتا ہے یہ مجھے میرے دوست یا پھر استاد سے بھی حاصل ہو اس لیے ہم اسے دوسرے کے کالم میں درج کریں گے. اگر ہم کھیل میں ہار جائیں تو شفقت یا پھر سپورٹ کرتے ہیں، یہ جو ہے میرے فیملی ممبرز کے علاوہ، کیونکہ فیملی ممبرز گھر میں ہوتے ہیں، دوسرے یہ کام کرتے ہیں اس لیے ہم اسے دوسرے میں لکھیں گے. بیمار ہو جائیں تو علاج کرواتے ہیں، یہ میرے فیملی ممبرز کرتے ہیں. محبت اور شفقت کا اظہار کرتے ہیں، یہ میرے فیملی ممبرز کے علاوہ دوسرے بھی کرتے ہیں یعنی پڑوسی یا پھر دوست احباب وغیرہ، تو اس لیے ہم دوسرے میں لکھیں گے. ضرورتیں پوری کرنا، یہ تو میرے فیملی ممبرز ہی کرتے ہیں اس لیے ہم اسے فیملی ممبر میں لکھیں گے. ماں نہ ہو تو سہارا دیتے ہیں، یہ دوسرے کرتے ہیں اس لیے ہم اسے دوسرے میں لکھیں گے. اور آخر ہے ہمارے لیے اپنا بہت سارا وقت دیتے ہیں، یہ ہو سکتا ہے میرے فیملی ممبرز میں لکھیں یا پھر دوسرے میں لکھیں. یہاں پر کئی چند باتیں ہیں جو دونوں کالم میں آ سکتی ہیں. ٹھیک، اس کے بعد دیکھیں یہاں پر ایک سرگرمی ہے جس میں مالک مکان کا نام لکھنا ہے. پہلے تو آپ کو اپنے پڑوس میں جانا ہوگا، 10 گھروں کو سلیکٹ کرنا ہے اور ہر گھر کے مالک مکان یعنی مکان کا مالک، ان کے فیملی افراد کی تعداد اور ان سے ان کا رشتہ. جیسے مثال کے طور پر یہاں پر دیا گیا ہے رامو جو مالک مکان ہیں، فیملی کے افراد کی تعداد ہے 6 اور رامو سے جو فیملی ممبرس ہیں ان کا رشتہ ہے باپ، ماں، بیوی، بیٹا اور بیٹی. اس طرح آپ کو اپنے پڑوس میں 10 گھروں کو چننا ہے، اس کے مالک کا نام، فیملی افراد کی تعداد اور ان سے ان کا رشتہ لکھنا ہے. اس کے بعد دیکھیں یہاں پر ایک تصویر دی گئی ہے جو درمیان میں سینٹر پوائنٹ میں فیملی ہے اور اس سے ریلیٹڈ پوائنٹس ہیں. جیسے دائیں سے دیکھتے جائیں گے، ضرورتیں پوری کرنا، شفقت، صحت، بڑوں کی دعا، رشتوں کو مضبوط کرنا، مل جل کر رہنا، عادی مشاغل یعنی ادر ایکٹیویٹیز، سماجی حیثیت، پرورش، شناخت، اتحاد، بڑوں کا ادب، تعلیم اور محنت. اسی تصویر کی بنا پر یہاں پر 2 سوالات ہیں جن میں پہلا سوال ہے کہ وہ سب اچھے اخلاق جو میں نے فیملی سے سیکھے ہیں، یعنی ہمیں یہاں پر جو پوائنٹس دیے گئے ہیں اسی میں سے اچھے اخلاق کو چن کر یہاں پر لکھنا ہے جو ہم نے اپنی فیملی سے سیکھے ہیں. جیسے محبت، شفقت، مل جل کر رہنا، اتحاد، تعلیم، بڑوں کا ادب، شناخت، پرورش وغیرہ. اور دوسرا سوال ہے کہ مجھے فیملی کس لیے چاہیے؟ تو اس کے جواب میں ہم لکھ سکتے ہیں کہ ہماری ضرورتیں پوری کرنے کے لیے، صحت کے لیے، رشتوں کو مضبوط کرنے کے لیے، حفاظت کے لیے، عادی مشاغل، پرورش پانے کے لیے، سماجی حیثیت کے لیے، بڑوں کی دعائیں کے لیے وغیرہ. تو اب تک ہم نے پہلے ویڈیو اور اس حصے میں یہ جانا کہ فیملی 2 قسم کی ہوتی ہے، مشترک فیملی اور انفرادی فیملی.
ان دونوں فیملیز کے علاوہ ہماری ایک اور فیملی بھی ہوتی ہے، یعنی ہمارے پڑوسی، جو وقتاً فوقتاً ہمارے کئی کاموں میں ہماری مدد کرتے ہیں۔ اسی جانکاری کے ساتھ آج کا یہ ویڈیو ہم یہیں پر ختم کرتے ہیں۔ اگر یہ ویڈیو آپ کو تھوڑا سا بھی ہیلپ فل ہوا تو پلیز دوسروں تک بھی پہنچائیں تاکہ انہیں بھی اس سے فائدہ حاصل ہو۔ انشاءاللہ جلد آپ سے ملاقات کریں گے اگلے ویڈیو کے ساتھ، تب تک اجازت دیں۔ السلام علیکم۔